बैग हाँ जरूर होना चाहिए, क्योंकि मुसाफिर हो ना, चीजें जरूर होनी चाहिए। तो आखिरत के सफर पे जाना है ना, तो वो नेकियां होनी चाहिए, तो सामान जरूर होना चाहिए कोई ना कोई, ये तो जरूरी बात है। ये भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में याद आ गया कि अपना सामान जरूर रखो जी, ज्यादा राह ले लो, रास्ते में कभी किसी को मांगो, उन्हें फकीर ही ना बन जाना। लेकिन अगर तुमसे कोई पानी मांगे तुम्हारे डोल में से, तो फिर दे दिया करो। एक दूसरे को पानी अगर कोई मांगे या कोई चीज मांगे तो नहीं, मतलब ये कि दीन इस्लाम आप देखें हर तरीके से समझाए, सुभान अल्लाह। दीन इस्लाम में पढ़ जाओ, आप अच्छे खासे अक्लमंद हो जाओगे, सुभान अल्लाह। फिर अल्लाह तबारक व तआला फिर काफरों की बात बताने लगे हैं हमें कि सुनो, फ़इज़ा रकिबू फिल फुल्की दाअवुल्लाह मुखलिसीना लहुद्दीना, अपने दीन में खालिस होकर ना वो अल्लाह को तब पुकारते हैं जब वो कश्तियों में सवार होते हैं। अल्लाह अकबर, कश्तियों में सवार होते हैं तो जाहिर है भाई क्यों डगमगाती हैं कश्तियां, बड़े बड़े जहाज, लहरें आती हैं, इतने बड़े 4-4 5-5 बिल्डिंग बनी हुई जहाजों की गिरा देती हैं पानी की लहरें। जब उस वक्त तूफान आता है ना, तो उस वक्त वो जब कश्तियों में सवार होते हैं तो बड़े अल्लाह वाले बन जाते हैं, खालिस। अल्लाह ने कह दिया, देख लें, लहुद्दीन मुखलिसीना लहुद्दीन, दीन के लिए बिल्कुल मुखलिस हो जाते हैं। और फिर क्यों? क्योंकि वो अल्लाह को पुकारते हैं कि अल्लाह हमें यहां से बचा लेना। फलम्मा नज्जाहुम, फिर जब हम उनको निजात दे देते हैं इलल बर्री, खुशकी की तरफ, कि जाओ चले जाओ खुशकी की तरफ, कर लिया सफर, इज़ा हुम युशरिकून, वहां जाके फिर शिरक करने लग जाते हैं। अब इसकी मिसाल ना सिर्फ कश्तियों की नहीं है, इधर हम गिरे, बेहोश हुए, तौबा तौबा की, डॉक्टर्स के पास ले गए, अस्तगफार की, बिल्कुल सेहतमंद हो गए, फिर वही हरकतें। बीमार हो गए, अल्लाह से कहा अल्लाह मुझे ठीक कर दे, सेहत तंदुरुस्ती हजार नेमत है, जब ठीक हो गए फिर वही कुछ। किसी कारोबार में घाटा पड़ गया, बिल्कुल ही लॉस हो गया, फिर अल्लाह अल्लाह करते हैं, अल्लाह हमारे को सहारा कर दे, हमारा जब सहारा कर देता है अल्लाह, फिर वही कुछ। तो ये सिर्फ कश्तियों की बात नहीं है, ये हमारी जिंदगी की जो कश्ती है वो किधर जा रही है उसको देखना है। अल्लाह ने कहा इस तरह करते हैं, मैंने जब तुम्हारा काम हो जाता है, यानी सेल्फिश, इसको आप कहें कि सेल्फिश हैं ये लोग, अल्लाह के साथ ही देखो सेल्फिश, कि जब काम हो जाता है तब कोई अल्लाह नहीं। अल्लाह तो तब है ना कि जब तुम्हारा खुशी का टाइम चल रहा हो और तुम कहो अल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई नहीं और मैंने उसके मुताबिक काम करने। ये है, यानी वक्त पे तुम अल्लाह को भूल जाते हो, या फिर बुरे वक्त पे तुम्हें अल्लाह याद आ जाता है, अच्छे वक्त में तुम अल्लाह को भूल जाते हो। अल्लाह ने आपको पता है ना एक जगह कुरान में फिर इनका क्या जवाब दिया हुआ है ये कश्ती वालों का, कि भाई वो जो खुशकी पे तुम आ गए हो कामयाब हो गए, तो कहते हो हमारे तो भगवानों ने बचाया, हमारे तो देवताओं ने बचाया, फिर तुम मुनकिर हो गए, मुशरिक हो गए। तो इस बात से नहीं डरते कि मैं तुम्हें जमीन में धंसा दूंगा, ये खुशकी पे ये अज़ाब आ जाएगा। अल्लाह अकबर। तो फिर क्या है, अल्लाह ने कहा तो मैं उन्हें जब निजात दे देता हूं तो फिर वो शिरक करने लग जाते हैं। लियकफरू बिमा आतैनहुम, लियकफरू बिमा आतैनहुम, वो अलबत्ता इनकार करते हैं उन चीजों से जो हमने उन्हें दी हैं। इनकार ही हो गया ना, फिर अल्लाह ने ये नतीजा निकाल लिया कि जो कुछ आप देखिए ना, अपने बच्चों के लिए आप जो कुछ मर्जी करते जाओ ना, तो बड़े होके बच्चों की कोई खास एक जरूरत पूरी ना होती तो वो फौरन मुंह पे ले आते हैं आपने हमारे लिए किया क्या। और अगर हम उनको जुटाएं कि हमने ये किया तो कहेंगे हर माँ बाप करता है, कोई एहसान नहीं, इसको कहते हैं सेल्फिश, सब एहसान भूल गए। यही अल्लाह कह रहे हैं कि लियकफरू बिमा आतैनहुम, बात ये है ना, हमने इन्हें नेम दी जो हमने इन्हें कर रहे हैं। क्यों? वही बात आ गई, देखिए अगली, वलियतमत्तउ, वो तो सिर्फ अल्लाह अकबर, फायदा उठाते, किसी का फायदा उठाना। उन्होंने भी जब मुसीबत पड़ी ना कि भाई अब ये जो तूफान आया ना, इससे सिर्फ अल्लाह ही बचा सकता है, इस वक्त अल्लाह ही करो, यानी अपना फायदा उठाने के लिए तुम लोग दूसरे का इस्तेमाल कर रहे हो। चलो अल्लाह का तो इस्तेमाल जिस तरह तुम्हारी अकल ने किया कर लिया, वो तो तुम अल्लाह को इस्तेमाल ही नहीं कर सकते। अल्लाह तो अल्लाह है, उसको तो पूरी दुनिया की कायनातें जितनी उसने बनाई है फिर भी नहीं वो इस्तेमाल हुआ, वो तो कुन कहे हर काम हो जाता है। लेकिन अल्लाह बता रहे हैं कि वलियतमत्तउ, कि बस तुम अपना ही फायदा उठाते हो। ये इंसानों के लिए यही बात है, सबके लिए, कि भाई जब तुम्हारे कोई काम आया, तुमने मिन्नत समाज की कि मेरा काम कर दो, जब उसने कर दिया, जब उसका वक्त आया तो उसके काम ही ना आए, सिर्फ अपना फायदा उठा लिया। अब जितने वर्कर रखे हुए हैं फैक्ट्री में, आप उनसे लाखों कमाते हो, तो जब वो तुमसे कुछ मांगने लग जाएं कि हमारी तनख्वाहें बढ़ा दें, तो तुम करते ही नहीं, सिर्फ अपना फायदा उठा रहे हो।
یہی اللہ کہتا ہے کہ میں نے 1000 نعمتیں تمہیں دی، کروڑوں خربوں نعمتیں تمہیں دی، تم اس کا شکر ادا نہیں کرتے، تم کفر کرتے ہو، تو صرف میری نعمتوں کا فائدہ اٹھاتے ہو، تو سن لو فسوف یعلمون، جلدی ہی تم جان لو گے، جو بھی چالیں تم چل رہے ہو نا جلدی جان لو گے پھر۔ اولم یروا انا جعلنا حرما، اور کیا بھلا تم یہ نہیں دیکھتے، یعنی جو بات کرتے کرتے اللہ نے حرم کی بات اب کیوں کرنا شروع کی ہے؟ کیونکہ وہ کافر منکرین مشرکین جو اللہ کا شکر نہیں کرتے، اللہ اب ان کو ایک اور نعمت اپنی جتا رہے ہیں کہ یہ جو تم حرم میں رہ رہے ہو نا، اور حرم میں رہتے ہوئے تم ناشکری کر رہے ہو، تو دیکھو اولم یروا انا جعلنا حرما، ہم نے تو حرم کو بڑا، تم نے دیکھا کہ ہم نے حرم کو کیا بنا دیا، آمنا، امن والا، وَيُتَخَطَّفُ النَّاسُ، اور دیکھو اچک لیے جا رہے ہیں تمہارے سامنے، من حولہم، یہ ارد گرد کے علاقوں سے تمہارے لوگ۔ اللہ اکبر، دیکھیں ذرا آپ غور کریں اللہ کی باتوں پہ، کیسے اللہ ہمیں سمجھا رہا ہے کہ چلو میری نعمتوں کا تم ناشکری کر رہے ہو، تو دیکھو امن والا یہ ابراہیم کی دعا سے کیسا شہر بنا کہ ارد گرد دیکھیں نا، ارد گرد جتنے بھی چاہے جنگیں ہو رہی ہوں کچھ ہو، حرم میں سکون ہے۔ اب حرم میں پہنچ جاؤ نا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہارے باپ کا قاتل بھی مل جائے نا تو تم اس سے اب کچھ نہیں کہہ سکتے، تمہارے پاس سے گزر جائے تمہارے باپ کا قاتل تم نہیں پکڑ سکتے، یہاں سکون۔ تو اسی طرح آپ اس بات کو نا اس طرح بھی سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اگر یہ پاکستان ہے نا، اس سے ہمیں سمجھنا چاہیے یہ باتیں کہ پاکستان ہے، یہاں پہ کوئی حملہ نہیں ہوا، بچے نہیں مارے جا رہے، عورتیں بیچاری بیوہ نہیں ہو رہی، تو شکر کرو اللہ کا، تم امن میں رہ رہے ہو۔ کسی بھی ملک میں تم رہ رہے ہو تو اگر وہاں یہ سب کچھ نہیں ہو رہا تو تم نہ ان ملکوں کو دیکھ کے جن کے بچے رو رہے ہیں، جن کی عورتیں، جن کے مرد سب بے بس ہو گئے ہیں، تو تم شکر کرو اللہ کا کہ تمہیں کتنا امن دیا ہوا ہے۔ پھر اپنے گھر کو دیکھو کہ گھر میں کتنا امن ہے، تمہیں جو گھر دیا دیکھو کیسے سکون سے اپنے گھر میں رہتے ہو، چلتے پھرتے ہو، عورت اپنے گھر میں چادر لے نہ لے ایسے محفوظ، کوئی کسی قسم کا اسے ڈر نہیں، کتنا امن دیا تمہارے گھر میں اللہ نے، اپنے بیڈ پہ آرام سے سو جاؤ، اپنے کچن میں جاؤ جو مرضی پکاؤ کھاؤ، اللہ نے کتنی سہولتیں دی، امن۔ اس شہر کی بات کرتے ہیں اللہ ہر چیز میں سوچیں کہ وہ شہر امن، صرف کیا حرم نہیں ہے امن، ہمیں ہمارے گھر میں امن ہے، دیکھیں ذرا تو اس کا شکر بنتا ہے۔ یہی بات ہے نا، اللہ ہم سے پوچھ رہا ہے کہ بھئی 100 میں سے چلو 40 ہی مجھے دے دو، چلو 100 میں سے مجھے 50 دے دو، آدھے مجھے دو، کچھ بھی نہیں، شکر۔ یہ شکر نعمت کا وہ کہتے ہیں کہ قیمت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوری دنیا کی نعمتیں دے دی اور اس نے کہا الحمدللہ، اور دل سے کہنے والا ہو الحمدللہ، تو پوری دنیا کی نعمتیں ہلکی پڑ گئیں اور الحمدللہ وزن میں بڑھ گیا۔ سبحان اللہ، اللہ نے کتنی پختہ چیزیں ہمیں دے رہے ہیں اپنی اس دنیا کی نعمتوں کے مقابلے میں، یہ آپ سوچیں کہ جس نے وہ اپنا لی، اس لیے اللہ نے کہا نا کہ لا یاکلون، عقل سے کام نہیں لیتے، عقل سے کام لو، تمہاری دنیا بھی سنور جائے گی، تمہاری آخرت بھی سنور جائے گی۔ اللہ اکبر۔ تو بتایا کہ اس کے ارد گرد جتنے دیکھ لو ماحول ہے نا، وہاں کیا ہو رہا ہے، افا بالباطل یؤمنون باللہ یکفرون، اور نعمتوں کے ساتھ اللہ کی ناشکری کرتے ہو۔ ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا، تو پھر مجھے بتاؤ کہ اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر ہی جھوٹ گھڑ دے۔ اللہ اکبر۔ اب دیکھیں ساری نعمتیں گنا کے امن کر کے سارا کچھ بتا کے اللہ نے کیوں کہا کہ پھر اس سے بڑا ظالم کون ہوگا جو اللہ پر ہی جھوٹ گھڑ دے؟ مطلب یہ کہ تم سے ابھی اللہ نے کہا نا ان سے پوچھو آسمان کس نے بنایا، زمین کس نے بنائی، کہیں گے اللہ نے، پتا ہے کوئی نہیں بنا سکتا بھائی، ہوائیں کون چلاتا ہے اللہ، بارش کون دیتا ہے اللہ، پہاڑ کس نے بنائے اللہ، دنیا کائنات کس نے بنائی اللہ، تمہیں کس نے پیدا کیا اللہ، پتا ہے نا کہ یہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا۔ تو اللہ نے کہا تمہیں شرم نہیں آتی؟ پھر اس سے بڑا ظالم کوئی ہو ہی نہیں سکتا دنیا میں، تم اللہ پہ جھوٹ کرتے ہو، پھر پیر فقیر بنا لیتے ہو، سارا کچھ جانتے ہو، پھر میرے شریک بنا لیتے ہو، پھر وہ فلاں عورت کو کسی عورت نے کہا نہیں تم وہاں جاؤ تو وہ بندہ نا تمہارے بچے کو ٹھیک کر دے گا، تم مجھے چھوڑ کے پھر ادھر جا رہے ہو، کسی مزار پہ جا رہی ہو، کچھ کر رہی ہو۔ تو اس لیے اللہ نے کہا کہ بھئی تم سے بڑا ظالم نہیں کوئی ہو سکتا، مانتے بھی ہو، جانتے بھی ہو میری نعمتوں کو، میری حقیقت کو جانتے ہو کہ اللہ کیا ہے، پھر بھی میرے ساتھ شریک کرتے ہو۔ یہ آپ سوچ لیں کہ آپ اپنی زندگی سے چھوٹے سے چھوٹا بھی اگر کوئی شرک ہے نا تو نکال دیں، کہ کسی کی کوئی 11ویں دلانی، کسی کی کوئی 12ویں دلانی، کوئی نیاز دینی کسی کے نام کی، کسی کے بھی نام کی نا، آپ کا دادا بابا کوئی بھی فوت ہو گیا ہوا اس کے نام کی روٹی دے رہے اور اسے چاہے زندگی میں روٹی کبھی کھلائی نہ ہو، یہ شرک بنانے میں تم لوگ، اللہ یہی کہتا ہے اتنے شیر کیوں ہو؟
کسی کے نام کی روٹی نہیں دینی، کوئی نانی کوئی دادی کوئی کچھ نہیں.